अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, कैसे हो? खैरियत है? ठीक ठाक है? घूमती चाय वाली वीडियो में आपको हम जनाब खुश आमदीद कहते हैं। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे, मज़े में होंगे। और घूमती चाय पाकिस्तान बचाए, नवाज शरीफ को वज़ीर आज़म बनाए और इमरान खान को मंतकी अंजाम तक पहुँचाए। आज सारा दिन की जो कार्रवाई है ना, मुझे उसके ऊपर बड़ा अफसोस हुआ है कि पीटीआई के हवाले से और इमरान खान के केस के हवाले से वो बड़ा मज़लूम सा इमरान खान को वो पेश करने की कोशिश कर रहे हैं। उनके एतजाज़ खोसा साहब हों, एतजाज़ हों, खोसा साहब हों, वो पंजोता समझौता हो, मरवत हो, फलाना हो, रोज़ाना की बुनियाद पे इमरान खान को वकील मिलते हैं। पूरी सियासत वो जेल से कर रहे हैं रोज़ाना की बुनियाद पे। कभी बहनें मिल रही हैं, कभी वो मिल रही हैं। तो मुझे बाकी बताएं, बाकी कैदियों के साथ क्या सलूक होता है, क्या सलूक होता है, कोई बता सकता है? और फिर भी ये मज़लूम बन रहे हैं। और मज़लूम क्या बन रहे हैं? खोसा साहब, एतजाद और ये सारे लोग ऐसे कि जनाब वहाँ सिर्फ 4 सहाफ़ी जाते हैं, और पूरे पाकिस्तान के सहाफ़ी वहाँ इकट्ठे कर दें तुम्हारे लिए। 8 कमरे तुमने लिए हुए हैं, दूसरे के तुम पंखे उतारना चाह रहे हो। और आज सारा जी वो जी आज पहले इलेक्शन कमीशन आ गया, फिर जनाब वो साइफर वाले आ गए, फिर वो बशीर साहब वाले नैब वाले आ गए, फिर तोशा खाना वाले आ गए। फराड ही तुमने इतने किए हैं कि तुम्हें भुगतना पड़ेंगे। याद करो, नवाज शरीफ के ऊपर तुमने कितने केस बनाए हैं, मरीम नवाज के ऊपर कितने बनाए हैं, शहबाज के ऊपर कितने बनाए हैं, साद रफ़ीक के ऊपर, सलमान रफ़ीक के ऊपर, शाहिद खाकाना काबज़ी, मिफ्ता इस्माइल। लंबी लिस्ट है जो ख़त्म ही नहीं होती। और आप कहते हैं कि जनाब आपको पूछा ना जाए। एक्सरसाइज मशीनें आपके पास हैं, देसी मुर्गे चरगे आप खा रहे हैं और मजलूम बन रहे हैं कि जनाब ये ट्रायल सुप्रीम हाई कोर्ट ने कहा था ओपन हो। ओपन नहीं है तो क्या है? पिछली दफ़ा सारा पूरा इंटरव्यू इमरान खान का सारी अखबारों में छपा है। सारे वीलाग के पास गए कि जनाब इमरान ने ये कहा है, मैं झुकने वाला नहीं हूँ, मैं फलाना नहीं हूँ, मैं ढिमकाना नहीं हूँ, मैं नशई नहीं हूँ, ये है वो है। मजलूम बनने की कोशिश कर रहा है। और इमरान खान साहब, मैं आपको एक बात बता दूं, आजकल भुट्टो का केस भी लग रहा है। ये आपके लिए एक मिसाल है। जब भुट्टो का केस लगा ना, तो यही एतजाज वगैरह लोग थे जो कहते थे भुट्टो साहब आपको कुछ नहीं हो सकता, आप बड़े पॉपुलर लीडर हैं, आपके ये बाल भी भीगा नहीं कर सकते, फांसी तो बड़ी बात है, आपको ये जनाब गिरफ्तार भी नहीं कर सकते, सज़ा भी नहीं दे सकते। वो गिरफ्तार भी हुआ, उसको सज़ा भी हुई और वो फांसी चढ़ के कब्र में भी उतर गया ना। अब यही एतजाज़ और यही खोसा और ये सारे लोग अब गुमराह कर रहे हैं इमरान खान को कि तुम्हारा कुछ नहीं होगा, तुम बहुत पॉपुलर हो। पॉपुलर का पौधा हो सकता है, वैसे पॉपुलर नहीं है वो। बड़े पॉपुलर हो तुम। उसकी कहानियां सुनो ना तो आपको शर्म आ जाती है, जिसके ऊपर हम तो तफसील से उसकी बातें ही नहीं कर सकते। लेकिन आज सारा दिन जी वो 9 बज गए, रात के 10 बज गए हैं, ये है वो है। मैं आपको आज बता रहा हूँ इमरान खान, जनवरी के महीने में ही तुम्हारा फैसला हो जाएगा सारे केसों का। जितने मर्जी बहाने कर लो, हमारा जी फर्द जुर्म नहीं लगा, कभी कहते लग गया, हमने नकलें नहीं लेनी, ये मध्यम है, ये फलानी है। ये वकील ही गुमराह कर रहे हैं जो आपके वकील हैं। इमरान न्याजी, आपके वकील ही तुम्हें गुमराह कर रहे हो और तुम वकीलों को इस्तेमाल कर रहे हो। दोनों एक दूसरे को इस्तेमाल कर रहे हो। हर वकील आगे बढ़ के मेरे जनाब नाम आ जाए और मैं 4 पैसे कमाना शुरू कर दूं, मैं एमपी एमएनए बन जाऊं। ये ख्वाब तुमने उनको दिखाए हैं, वो आपको ख्वाब दिखा रहे हैं, तुम उनको ख्वाब दिखा रहे हो। ठीक है, तू मोरा हाजी बगोयम, मैं तोरा गाजी बगो। तुसी मैनू हाजी आखो, मैं तो गाजी आखा, बस। तो बाद में जब पता चलेगा कि जनाब ये इन वकीलों ने ये किया है और ये नहीं किया। अब तक यही वकील आपको, अगर आपके वकील सही मशवरा देते तो आप आज जो है वो इन काल कोठड़ियों में ना पड़े होते।
یہ تمہاری انتہا پسندی یہ ساری چیزیں تمہارے لیے آ رہی ہیں، اور تم اتنے وہ جو مسکین بن رہے ہو نا، دیسی مرغے چرغے کھانے والے، تم نے اگر لوگوں کے اوپر ظلم نہ کیا ہوتا تو آج تمہارے لیے بھی 4 آوازیں اٹھتی۔ کوئی آواز صرف یہ وکیل اٹھا رہے ہیں جنہوں نے ٹکٹ لینے ہیں، ٹھیک ہے، جن کو آپ نے لالچ دی ہے۔ میں نے آپ بتا دیا کہ تو مرا غازی بگویم، میں تورا غازی حاجی بگو، ٹھیک ہے نا۔ تو آج جی یہ ہوا میں آپ کو بتا رہا ہوں 10 سیریس کیس ہیں جی، آپ کو میں بتا دوں، جس میں عمران خان نہیں بچ سکتا۔ 10 کیس ہیں سیریس کیس، جن میں سائفر والا کیس، توشہ خانہ والا کیس، الیکشن کمیشن کی توہین والا کیس، 199 میں وہ کیس۔ آج جج بشیر صاحب نے ایک اور بریکنگ نیوز آپ کو دے دیں، عمران خان کی گرفتاری جیل میں ہی ڈال دی ہے، اور صبح اس کو بلا لی ہے ریمانڈ کے لیے، جیل میں ہی ریمانڈ ہوگا۔ آپ نہیں بچ سکیں گے، یہ ذہن میں رکھ لیں۔ توبہ طیب کریں، توبہ طیب کریں، توبہ طیب، پھر بھی نہیں بچ سکیں گے۔ ڈاکٹر قدیر خان صاحب نے اپنی پارٹی بنائی تھی نا ٹی ٹی پی، جب وہ نہیں چلی تو انہوں نے جا کے تو وہاں پہ الیکشن کمیشن میں اس کی منسوخی کروا دی۔ اب تم اپنی پارٹی خود ہی تم جو آوازیں اٹھا رہے ہو نا، میں پٹھان ہوں اور میں فلان ہوں اور پختون ہوں، نہ تو پختون ہے نہ تو پٹھان ہے، تو نیازی ہے۔ تم نے صرف یہ لفظ استعمال کرنے کے لیے سیکھے ہوئے ہیں، اور یہ دہشت گردیاں جو ہو رہی ہیں، کل 23 بندے شہید ہوئے ہیں ڈیرہ اسماعیل خان میں، پھر بلوچستان کے کیچ کے علاقے میں، پھر فلانی جگہ، ان کے بھی سرے اینڈ پہ یہ ملزم گرفتار ہوں گے نا، انہوں نے کہہ دینا ہے کہ جی ہمیں ٹی ٹی پی نے کہا ہے، ٹی ٹی پی نے کہہ دینا ہے کہ ہمیں تو جناب یہ انہوں نے ہم تو عمران خان کی پارٹی کے ہیں۔ یہ اور پھنسے گا۔ تم بجائے مقابلہ کرنے کے ایسے ہاتھ پھیر کے، نہیں، تم بھٹو بننے کی کوشش نہ کرو۔ بھٹو بننے کی کوشش میں تم زمین سے نیچے جا سکتے ہو۔ تم اپنا لہجہ نرم کرو۔ تم 5 سال کے لیے کیا تم تا حیات نااہل ہوگے اپنے ان کیسوں میں، ایک کیس میں، ان ایک کیس میں آپ کی سزا ہوگی۔ اور میں یہ کہہ رہا ہوں جنوری جو لاسٹ 30 یا 31 جنوری ہے نا، اس وقت تک آپ کے سارے کیسوں کا فیصلہ ہو جائے گا۔ تم جتنا مرضی لمبا کرو، اور یہ تمہارے اپنے بال ہیں جو تمہارے آگے آئے ہیں، ایک نائی والے وال نے جڑے اگے آ گئے نے۔ زیبا بختیار کو آپ نے گالی دی، اس کو بڑے جلسے میں کیا۔ ہم نے آپ کو کہا تھا کہ تم زیبا بختیار جج کو کوئی کی توہین کرو، پھر الیکشن کمیشن کو تمہارے بندے کہنے لگے ہم اس بلڈنگ کو آگ لگا دیں گے، یہ کریں گے وہ کریں گے۔ وہ ہم نے آپ کو کہا تھا یا نون لیگ نے کہا تھا؟ 19 ملین پاؤنڈ کا کیس ہے، نون لیگ نے آپ کے اوپر بنایا ہے یا ہم نے بنایا ہے؟ توشہ خانہ کی فراڈ گھڑی جو آپ نے بھیجی ہے، وہ ہم نے بنائی ہے یا کس نے بنائی ہے؟ یہ سارے آپ کے اپنے کرتوت ہیں، اپنے کرم ہیں جو تیرے آگے آ رہے ہیں۔ لوگوں کی کیفیت خراب ہوتی ہے نا، تو یہ پنکی پیرنی والا کیس یہ تیرے ذمہ آئے گا۔ ابھی تو اور کیس بنے گے تیرے، ہو سکتا ہے عائشہ گل لئی بنا دے، یہ ہاجرہ بنا دے، جو کہتی ہیں جی ہمیں عمران خان جو ہے وہ ہراس کرتا رہا ہے نا، تو یہ کس نے کہا ہے؟ ابھی تو مراد سعید والے کیس بھی تمہارے اوپر بنیں گے، اور ابھی بھی تم کہہ رہے ہو کہ جناب میں مظلوم ہوں۔ 9 کمرے 10 ڈاکٹر تم نے لیے ہوئے ہیں، لیتے جاؤ۔ بھٹو بننے کی کوشش کر رہے ہو نا، اینڈ تک بھٹو بننے کی کوشش کرتے رہو، بالکل کرتے رہو۔ ہاں جی، تو یہ میں نے غصے میں ویڈیو بنا دی ہے، لیکن یہ تو گھومتی چائے والی ویڈیو تھی، تو آپ کو وہ میں نے گھومتی چائے نہیں دکھائی۔ چلیں آپ بھی ریلیکس ہو جائیں تھوڑا سا، اور یہ دیکھیں کہ اس وقت میں کھا کیا رہا ہوں۔ یہ جناب گھر کا بنا ہوا وہ ہے گاجر کا حلوہ،
ये देखें कैसा लग रहा है आपको, देखने में कैसा लग रहा है बताएं। तो अल्लाह ताला हम सबके गुनाह माफ़ करे और पाकिस्तान को अल्लाह ताला तरक्की की मंजिलों पे रवां कर दे।